अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। एक इंटरव्यू बीबीसी के हार्ड टॉक का जिसका आज बड़ा चर्चा है, और ये इंटरव्यू साबिक फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने दिया बीबीसी के प्रोग्राम हार्ड टॉक में। आज पाकिस्तान में इस इंटरव्यू का बड़ा चर्चा इसलिए भी है कि कुछ लोग जो शायद एक साइड के हैं वो इस इंटरव्यू को एक बड़ा अच्छा इंटरव्यू समझ रहे हैं, दूसरी साइड बहुत ज्यादा तनकीद कर रही है। हुकूमती वुज़रा के ट्वीट दर ट्वीट आ रहे हैं कि इसहाक डार साहब एक्सपोज हो गए हैं, जबकि दूसरी साइड कह रही है कि वो जो नैरेटिव था मुस्लिम लीग नून का, वो नैरेटिव बड़े अच्छे तरीके से पेश किया गया है एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे, यानी बीबीसी पर। दो तीन चीजें इस इंटरव्यू से, उसके बाद जरा पीडीएम की बात करेंगे, मौरूसी सियासत पर भी बात करेंगे। लेकिन इंटरव्यू का आगाज, एक चीज जो बड़ी दिलचस्प, इस इंटरव्यू का पहला सवाल एक अंग्रेजी की टर्म है थ्रोइंग समवन अंडर द बस, यानी किसी को बस के सामने फेंक देना। सवाल आया इसहाक डार साहब की करप्शन का, तो उन्होंने कहा जनाब मेरा तो नाम पैनामा पेपर्स में था ही नहीं। वो ये सजेस्ट कर रहे थे कि जो असल मसला था, जो करप्शन पैनामा पेपर्स में आई थी, उन्होंने इस तरह का इंप्लाई किया इस चीज को, जो एंकर ने लुकमा भी दिया और सवाल भी किया, उसमें मेरा नाम तो था ही नहीं। क्या इसका मतलब यह है कि जिनके नाम थे, यानी मियां साहब के और उनकी फैमिली के, वो नाम गलत है? क्या कहा उन्होंने, जरा सुनिएगा। I hope that you know that the prime allegation against me, my name was not in Panama paper. My name was not in the 20th of April. Let me stop you, because some people will not be following this in great detail. Sure. You're saying your name was not in the Panama Papers. Nonetheless, we learned an awful lot from those Panama Papers published in 2016 about monies being stashed away in foreign bank accounts, and it involved some very top-level Pakistanis. And there was reason to believe that not just Nawaz Sharif's family was involved, but your family too. No. There isn't any mention of my family. I'm not saying there was a specific mention of your family, but the National Accountability Bureau decided after the publication of the Panama Papers to look very closely at yours and your family's interests, assets and accounts. Most welcome. And they found that there were grave problems with your accounts. No, not at all. So the anchor ने अपने सवाल में जो जिसका मैं जिक्र कर रहा था, जिस तरीके से पैनामा पेपर्स का जिक्र किया, उन्होंने कहा कि दुनिया ने बहुत कुछ जाना इन पैनामा पेपर्स के जरिए। पाकिस्तान में तो कहा गया ये बैनुल अक़वामी साजिश है, इसका मकसद हुकूमत मियां साहब की गिराना है, जबकि बाहर के मुल्कों में इन पैनामा पेपर्स और ये जो लीक थी, इसके बारे में ये कहा जाता है कि जैसे वो तमाम लोग जिन्होंने पैसे कहीं ना कहीं छुपाए हुए थे, उसके बारे में बहुत सी इंफॉर्मेशन दुनिया को मिली है, जबकि इसहाक डार साहब ने कहा जी मेरा तो नाम उस पैनामा पेपर्स में नहीं था। मतलब जिनके थे उनसे जाके पूछें कि उनके नाम पैनामा पेपर्स में क्यों आए। लेकिन जब उनसे अपनी जायदादों के बारे में सवाल पूछा गया तो डार साहब ने क्या कहा, जरा सुनिए। I've interviewed many government officials and ministers around the world over many years, and they always say, oh, I'm not responsible for any corruption at all, and I believe in transparency. I do. How many properties do you and your family own? One. One sole property. You and your family own one property. My sole residence. So all of these stories in the Pakistani press about multiple properties owned by your family inside Pakistan, property interests overseas, including in Dubai, wherever, and we're sitting in London. We're sitting in London. You own nothing in London? No. Your family, not just you, your family. No, not at all. Own nothing? No, because and Dubai? See, the government... Dubai? My sons have just one villa, which is owned by them. They're in business for the last 17 years. So when I asked you how many properties you and your family own, and you said one, that wasn't strictly true. No, it is strictly true because they're adult, they're married, they're 17 years they're in business, so they're independent of me. एक विला है बच्चों का और एक प्रॉपर्टी मेरी है। ये सवाल का जवाब दिया डार साहब ने। जब आगे उनसे सवालात किए जाते रहे, उन्होंने कहा मेरी हर चीज, शायद 71 का उन्होंने कि तब से डिक्लेयर्ड है। मैं आता हूं, और भी एस्टैब्लिशमेंट के बारे में भी बहुत से सवाल हुए। एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है हमारे मुल्क में, एस्टैब्लिशमेंट का पॉलिटिक्स और सियासत में किरदार क्या रहा है जाहिर है हम सब मानते हैं इस चीज को, कहते हैं कि ये रहा है। वो मैं आपको सुनाता हूं, लेकिन क्योंकि इसहाक डार साहब की अपनी जात का जिक्र है तो उन्होंने ये कहा कि सिर्फ एक विला ओन करते हैं। दो खबरें मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। जाहिद गशकोरी साहब की खबर है 2017 दिसंबर 30 की। अली डार एडमिट्स 52 villas booked
in the UAE, یعنی 52 ولاز ایسے ہیں جو کہ انہوں نے ایڈمٹ کیے جو UAE میں تھے. یہ خبر کی ڈیٹیل بھی آپ کو بتا دوں کہ یہ بک ایکچولی بزنس پرپز کے لیے ہوئے تھے. ٹوکن پیمنٹ آف ایسٹیمیٹڈ 5 ملین پر ویلا ور پیڈ اینڈ اٹ از کامن پریکٹس ان دا UAE. علی ڈار نے یہ خود ایڈمٹ کیا. ڈاکیومنٹس اویلیبل ود جیو, یہ جیو نیوز کی خبر ہے ظاہر ہے. ریویل دیٹ اسحاق ڈار اینڈ سنز ونس اونڈ 13 آف شور کمپنیز ان دبئی. 13 آف شور کمپنیز انہوں نے دبئی میں اون کرتے ہیں. حسین, یہ ظاہر ہے اس میں اور بھی بات تھی, بٹ 52 ولاز ایسے تھے جو وہ دبئی میں اون کرتے تھے. سیل پرچیز اگریمنٹس ود اینی پوٹینشیل بائرز آف دوز 52 villas acquired by the company. It was further resolved that Ali Dar is authorized to sign on only want to sign on behalf of company in front of Emaar Properties. So یہ کہا گیا کہ 52 villas علی ڈار انہوں نے خود مانا کہ 2000 ارلی 2000s میں وہ اون کرتے تھے دبئی میں. ظاہر ہے وہ اگر ڈیولپر ہیں تو آج کل کیا سٹیٹس ہے یہ ڈار صاحب بہتر جانتے ہیں, علی ڈار صاحب بہتر بتا سکتے ہیں, لیکن یہ ہسٹوریکلی ٹوٹلی کریکٹ نہیں ہے کہ کبھی بھی ان کی کوئی اونرشپ نہیں تھی. GIT نے بھی اس کو پروب کیا. GIT کے سربراہ واجد ضیاء صاحب نے ٹیسٹیفائی کیا اور یہ بتایا گیا کہ نیب نے ڈار صاحب کی کچھ پراپرٹیز ایسی ہیں جن کو ضبط کیا ہے. اس میں گلبرگ میں گھر جس کا شاید ڈار صاحب خود تذکرہ کر رہے تھے, 3 پلاٹ الفلاح ہاؤسنگ سوسائٹی میں, 6 ایکڑ زمین اسلام آباد میں, 2 کنال پلاٹ پارلیمنٹیرینز انکلیو میں اسلام آباد میں, پلاٹ ان سینٹ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی اسلام آباد, ایک اور پلاٹ 2 کنال 9 مرلے کا اسلام آباد میں. یہ GIT کی جانب سے بتایا گیا جب ان کراس ایگزامن ہوئے کرپشن ریفرنس میں. ایسٹ بیونڈ مینز کا ریفرنس تھا یہ, جس میں یہ تمام تفصیلات دی گئیں کورٹ کو. سو ڈار صاحب اگین, اب ظاہر ہے یہ اونس ڈار صاحب اور ان کی فیملی پر ہے کہ کیا پچھلے 10 15 20 سال میں, ظاہر ہے یہ ایک لمبا عرصہ ہے, ارلی 2000s میں اگر 52 ولاز وہ اون کرتے تھے اور یہ ساری پراپرٹیز جو نیب کلیم کرتی ہے, ظاہر ہے بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس کے اوپر ابھی اوتھینٹکلی کچھ کہا نہیں جا سکتا, یہ تو معاملات کورٹ میں بھی ہیں. علی ڈار نے ایک انٹرویو بھی دیا شاہ خانزادہ صاحب کو ان کی پراپرٹیز کے بارے میں. اس میں بھی انہوں نے ایڈمٹ کیا, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ وہ اون کرتے ہیں, لیکن ایک بڑا ٹیکنیکل سا جواب ہے یہ کہ آپ جب ڈیولپر ہوتے ہیں, آپ ڈاؤن پیمنٹ دیتے ہیں کسی بڑی پراپرٹی کی, اس ڈاؤن پیمنٹ کے بعد پیسے رول ہوتے ہیں, یعنی آپ اس کی ایڈوانس بکنگ کرتے ہیں. جو ایڈوانس بکنگ سے پیسہ آتا ہے اس سے کنسٹرکشن ہوتی ہے, بعد میں وہ ہینڈ اوور کر دیے جاتے ہیں جن لوگوں کے وہ اپارٹمنٹس ہوتے ہیں. کیا کہا ذرا سنیے گا. دبئی از فل آف سکسیس سٹوریز. وہ ہماری اللہ کی طرف سے ٹائمنگ ایسی تھی, جس ٹائم پہ ہم ادھر آئے اس ٹائم پہ ایسی اپرچونٹی آپ کو ملتی تھی. اوور نائٹ آپ کے پورے پروجیکٹس بک ہو جایا کرتے تھے. آپ اگر فرض کریں کہ 100 ملین درہم یا 200 ملین درہم کیا ٹوٹل آپ سٹاک ایک ٹاور میں بیچتے ہیں, اس کا 10% بھی آپ کلیکٹ کر لیں تو دیٹ اماؤنٹس ٹو 20 ملین درہمس. تو آپ وہ کلیکٹ کرتے ہیں, آپ اپنے کنسلٹنٹس کو پے کرتے ہیں, آپ اپنے کانٹریکٹر کو پے کرتے ہیں. تو ہم نے یہ کام بالکل کیا ہے جی, اور بالکل حلال کا کام کیا ہے. ڈار صاحب نے جو مجھے انیشلی سیڈ منی دیا یا بعد میں جو لون دیا, وہ ایک درہم جو ہے انہوں نے ڈکلیئر کیا ہے اپنے ٹیکس ریٹرنز میں. اور جن سالوں میں آپ خود بھی اس کے تو انہوں نے کہا کہ ڈار صاحب نے کیا, لیکن جو اس انٹرویو کا بڑا کلپ ہے اس میں انہوں نے یہ مانا کہ ہم نے یہ سارا یہ جو 5 ملین UAE کے درہم دے کر یہ بلڈنگ اب ایکوائر کی. کیا ہوا یہ تو ظاہر آپ نے سنا ہی اس میں. سو پراپرٹیز دبئی میں تھیں, اب کیا سٹیٹس ہے یہ شاید ڈار صاحب اور علی ڈار صاحب بہتر جانتے ہیں اور بہتر طریقے سے بتا پائیں گے اس چیز کو. علی ڈار صاحب نے یہ بھی کہا دبئی میں HDS میں ٹاپ فلور ہمارے پاس ہے. یہ بات بھی ڈار صاحب علی ڈار نے شاہ زیب خانزادہ صاحب کے انٹرویو میں انہوں نے یہ بات بھی کہی تھی. ڈار صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے رول کے بارے میں بھی بات کی ہے اس انٹرویو میں جو انہوں نے BBC ہارڈ ٹاک کو دیا. ذرا کیونکہ وہ سوال جواب بڑے انٹرسٹنگ تھے, وہ بھی سن. You are saying that the Pakistani military, the army in particular, are subverting
all democratic processes in your country. Is that what Well, you're saying? this is the global reports. I mean, it's not. No, I want to be clear what you're saying. But Because the Pakistani people will be listening to this interview, and you are condemning the military of your own country as subverting your democracy. It's not the military. I think we have to talk about the individuals. You're saying the army is led by General Bajwa, who, in yours and Nawaz Sharif's opinion, is entirely subverting democracy. Is that what you're saying? Well, I think I want to be clear. Let's re-articulate what we are saying, that if the elections were rigged, it is now established without any ray of doubt. So if the elections were rigged, You're now alleging that this is entirely unacceptable when your erstwhile boss and your very close ally, Nawaz Sharif, was working hand in glove with Pakistan's military dictator, General Zia, for many years. And suddenly he's decided that the military and the way they interfere in politics in Pakistan is entirely unacceptable. What kind of hypocrisy is that? I disbelieve this analysis. Frankly speaking, I disagree with you. Well, what bit of what I've just said is maybe wrong? evolution process. का ये एवोल्यूशन का एक प्रोसेस है, जिसे मैं बहुत हद तक अग्री भी करता हूं कि हर एक ने इवॉल्व करना होता है, कहां से आगाज हुआ, लेकिन बहुत सी चीजें इस मुल्क में रियलिटी हैं, बहुत सी चीजों में खराबियां रही हैं, और बहुत से सियासतदान हिस्टोरिकली और करंटली इन खराबियों का हिस्सा भी रहे हैं. प्रॉब्लम पाकिस्तान में सिर्फ यही है कि एज लॉन्ग एज उस खराबी की बेनिफिशरी आप हों, वो काबिल कबूल होता है, और जिस खराबी का बेनिफिशरी कोई और हो, उस पर हम बहुत तनकीद करते हैं. ये प्रोसेस जो डेमोक्रेसी का प्रोसेस है, इसको साफ शफाफ होना चाहिए, विदाउट इन्फ्लुएंस. फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं. बहुत शुक्रिया फवाद साहब आपका. और तलाल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं. तलाल साहब आपका भी शुक्रिया. फवाद साहब, ये जो आपकी नजर से गुजरा है बीबीसी का इंटरव्यू, हार्ट टॉक का, जो इसहाक डार साहब ने दिया, आई डोंट नो आपका माइक अगर ऑन है तो, नहीं ऑन तो उसको ऑन कर लें प्लीज. जी फवाद साहब, बात ये है कि सुबह से ये इंटरव्यू जो है वो चल रहा है. अभी आपने तो काफी ज्यादा डिटेल में जो है वो बता भी दिया, कर भी दिया. बस बंदे को बेशर्म होना चाहिए, और क्या कहें. और जिस तरीके से वो हार्ट टॉक पे पता नहीं क्या सोच के चले गए थे, उन्होंने समझा कि कोई पता नहीं वहां पे करना क्या है. उन्होंने पहली दफा नहीं हुआ कि ऐसा बेवकूफाना फैसले उन्होंने किए हों. मेरा ये ख्याल है कि इसहाक डार की तो क्रेडिबिलिटी और ये सारा तो हमारे सामने है ही है, पता ही है क्या नहीं है. ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऊपर बहुत बड़ा एक सवाल पैदा होता है कि इस तरह के जो क्रिमिनल्स हैं, जो थर्ड वर्ल्ड से पैसा चोरी करके अमीर मुल्कों में, खसूसन लंदन में, दुबई में ये पैसे स्टैश कर देते हैं, वहां पे रख देते हैं, क्या उनको बरतानवी हुकूमत को अपना जो लीगल सिस्टम है उसको अलाउ करना चाहिए कि वो इस तरह से गरीब मुल्कों की दौलत जो है उसको वहां पर महफूज करने का एक आला इकार बने. ये जो इस वक्त तमाम सिचुएशन जो चल रही है, और ये सिर्फ इसहाक डार का मामला नहीं है, नवाज शरीफ और उनकी जो बच्चे हैं उन्होंने भी यही कुछ किया हुआ है. उसके बाद थर्ड वर्ल्ड के और बहुत सारे जो इस वक्त क्रिमिनल्स हैं जो अपने अपने मुल्कों में वांटेड हैं, वो इस वक्त लंदन में बैठे हुए हैं. और मैं ये समझता हूँ कि ये जो इंटरव्यू था आज जो बीबीसी ने किया, उससे दोबारा ये सवालात खड़े हो गए हैं कि क्या बरतानवी हुकूमत को, बरतानवी निज़ाम को सपोर्ट करना चाहिए एक ऐसे क्रिमिनल्स की आबादकारी लंदन में जो कि अपने मुल्क में वांटेड है. मैं जरा अगर इजाजत दें, वो ये तो खैर ब्रिटिश गवर्नमेंट फैसला करेगी, और ब्रिटिश गवर्नमेंट इस तरह के फैसले करती भी है. तलाल चौधरी साहब, जिस तरीके से डार साहब ने पहले सवाल का जवाब दिया कि पैनमा में मेरा नाम तो नहीं है, एंकर ने कहा कि इस पैनमा लीक्स की वजह से हमें दुनिया को बहुत सी चीजें जानने का मौका मिला, और यह पता चला कि लोगों ने कैसे अपनी दौलत छुपाई हुई थी बाहर के मुल्कों में. डार साहब ने कहा जी मैं वो नहीं हूं. सो इन अ वे ही वाज सेइंग कि जनाब जैसे ये मान रहे हो कि पैनमा में जिन के नाम आए वो गलत हैं. आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं, या आपको लगता है कि ही थ्रू मियां साहब अंडर द बस बाय सेइंग दिस कि मेरा नाम तो नहीं है ना जी, तो मुझे तो आप साइड पे ही रखें इस चीज से. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. काशिफ साहब, मेरी वैसे एक गुजारिश है कि अगर कोई देखे ना, इसहाक डार साहब को आप इंटरव्यू कर नहीं सकते. काश मेरा दिल तो ये होता कि यही सवालात आप इसहाक डार साहब से लाइव करते
اور وہ پاکستانی قوم دیکھتی کہ بھی وہ کیا جواب دیتے ہیں. سو بہت ساری ایسی انفارمیشن اور بہت سارا ایسا بیک گراؤنڈ شاید میں ایکسپلین نہ کر سکوں, مگر میں نے آج دیکھا ہے کہ ہر ٹی وی پر ان کے وہ خاص قسم کے سارٹ جو ہیں, جو جس کو پسند ہیں, وہ چلائے جا رہے ہیں. اس میں بہت ساری جگہ وہ ملائن بھی ہو رہے ہیں, بہت جگہ وہ اپنا جواب نہیں دے پا رہے کیونکہ پیمرا کی پابندی ہے. اب بات یہ ون وے میں نے اسی لیے شروع میں کہا, ذرا رک جائیں طلال صاحب, کہ ہر کوئی اس کو اپنی وکٹری دیکھ رہا ہے, لیکن بی بی سی پر پیمرا کی کوئی پابندی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے سر, بی بی سی پر پیمرا کی کوئی پابندی نہیں ہے. ڈار صاحب نے اپنے پورے جواب دیے. کچھ جگہ وہ پھنسے, کچھ جگہ وہ نیریٹو مسلم لیگ نون کا لے کر آگے چلے, جس میں اسٹیبلشمنٹ کا کردار سیاست میں یا الیکشن کی ریگنگ ہے, وہ بھی ہم نے اسی لیے میں نے سنا دیا کہ ان کا کیا موقف ہے, کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول کیا ہے پاکستانی پالیٹکس میں. دیٹ واز آلسو ایک ایشو تھا, لیکن کوئی پیمرا کی پابندی نہیں ہے. انہوں نے سب جواب جیسے دیے ہیں وہ بی بی سی نے چلا دیے. نہیں, میں کامران صاحب میں آپ سے گزارش یہ کر رہا ہوں کہ دیکھیے معاملہ یہ ہے کہ بھی انٹرویو میں بٹس اور پیسز میں چلایا جا رہا ہے. کاش میں آپ پہ کوئی الزام نہیں لگا رہا, جب میں آپ کہتا ہوں تو میرا مقصد جرنلسٹ یا اینکر ہے یا ٹی وی, کہ کاش آپ انٹرویو کر لیں انہیں. اور اگر آپ کوئی بڑا اینکر چاہے تو میں بھی ریکویسٹ کروں گا ڈار صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنا ایکسپلین کریں. اب دیکھیے نا, بٹس اور پیسز میں آپ کو فرض کریں, میں آپ کو بڑا اچھا جرنلسٹ سمجھتا ہوں اور نیوٹرل سمجھتا ہوں, آپ شاید, لیکن بہت سارے ایسے ہیں جو اس میں سے ایک اس کا فکرہ اٹھائیں گے اور پھر وہ ملائن کریں گے, کیونکہ جواب اگلا دے نہیں سکتا, اگلا تو میوٹ ہے. سو میرا گزارش پیمرا سے یہ ہے, یا تو یہ بھی ٹکر چلوانا بند کر دے کہ بھی یہ بھی نہ چلا کرے ان کے, تاکہ وہ فواد صاحب سے میں یہ یا جواب دینے کی اجازت دے دے. میں اس کے اوپر ویسے I have a take on this too. دیکھیں, سوالات کا جو بی بی سی ظاہر ہے وہ ایک انٹرنیشنل چینل ہے, اس کا ظاہر ہے ایک فوکس اپنا ہوگا, اس کی آڈینس اپنی ہے, اس آڈینس کے مطابق سوال پوچھے جاتے ہیں. لیکن چند سوال بنیادی جو انہوں نے حسن نواز صاحب سے 1999 میں پوچھے تھے, اور آج بھی اس طرح کے سوال کہ آپ کی پراپرٹیز, ان کا ایک پیناما فار ایگزامپل پیناما لیکس پر سوال نہیں پوچھا گیا, لیکن ڈار صاحب کا اپنا جواب اس بات کی عکاسی تو کر رہا ہے کہ پیناما لیکس میں جن کے نام آئے وہ ٹھیک نہیں تھے. فواد صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں, لیکن یہ جو آزادی کی بات کر رہے ہیں وہ کھول دیں, پھر ہم بھی انٹرویو کر لیتے ہیں ڈار صاحب کا اس طرح کا. اس میں یہ اتنا مشکل انٹرویو تو نہیں ہے. یہ نہیں, پہلی بات تو میں یہ بتا رہا تھا کہ یہ انٹرویو پورا بھی اویلیبل ہے, اور آپ لنک پہ جا کے پورا, میں نے ابھی دیکھا, ہم نے تو 3-4 پیس چلائے ہیں اس میں سے, میں نے سنا ہے سر. پورا انٹرویو ہی اویلیبل ہے, بٹس اینڈ پیسز کا معاملہ نہیں ہے. اور اس کی اردو ٹرانسلیشن جو ہے وہ البتہ میرا خیال ہے کوئی نہ کوئی کر ہی دے گا, وہ بھی سامنے آئی جائے گی, کافی حد تک تو آئی گئی ہے, اس کے سب ٹائٹلز بھی آ گئے ہیں اور باقی بھی آ جائے گی. اور دوسرا یہاں تک پاکستانی میڈیا کے اوپر تعلق ہے, کاشف آپ کو میرا پوائنٹ آف ویو بڑی اچھی طرح پتا ہے, میں تو بالکل خلاف ہوں اس طرح کی کسی بھی سینسرشپس کے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پوری دنیا میں جو انٹرویوز وغیرہ ہیں وہ تو آئی جانے ہوتے ہیں, تو جو انہوں نے بات کرنی ہے وہ کر دیں گے, اس میں یہ تو بند کرنے کا کوئی تکی نہیں بنتی. تو میرے خیال میں تو یہ پیمرا کو ہمارے یہاں یہ ایکچولی یہ جو ڈیسیژن ہوا ہے یہ کورٹ ڈیسیژن ہوا ہے, پیمرا کا یا گورنمنٹ کا فیصلہ نہیں ہے. کورٹ میں جو ہے وہ پی ایم ایل این کو جانا چاہیے. وہ نواز شریف کے لیے بھی وہ نہیں گئے ہیں, اور انہوں نے گروپ بنا دیا بہت سارے صحافیوں کا, ان میں سے بھی بہت سارے لوگ ہیں انہوں نے پٹیشن واپس لے لی کیونکہ ان کو مس ریپرزینٹ کیا گیا تھا. اور پی ایم ایل این کیوں نہیں جا رہی عدالت میں یہ مجھے بھی نہیں پتا. چلیں اس کے اوپر آخری میں چند سوال دونوں سے پوچھ لوں, یا جانا چاہیے بھی, اور فواد صاحب کہتے ہیں فریڈم آف ایکسپریشن کے حق میں ہے. میرا بھی خیال ہے کہ لوگوں کو بات کرنے کا موقع دیں. ہم بھی سوال پوچھیں ڈار صاحب سے, ہم بھی یہ سارے سوال جو انہوں نے پوچھے ہیں کہ آپ کے گھر پراپرٹیز کتنی ہیں, ایچ ڈی ایس جو ٹاور ہے دبئی میں جس کے بارے میں ایڈمیٹڈلی آپ کے 52 ولاز تھے, ہم بھی پوچھ سکتے ہیں کہ سر آپ خود مانتے تھے 52 ولاز ہیں تو یہ بزنس ہی ہوگا, ایک بڑا بزنس ہوگا کہ آپ 52 ولاز اون کرتے ہیں. یہ سوال تو پوچھے جا سکتے ہیں, لیکن ایگزاٹک کارز جو ایجنسی ہے, جو ان کی اتنی کروڑوں روپے کی جو ایگزاٹک کارز کی ایجنسی رکھی ہوئی تھی دبئی میں, وہ کدھر سے آئی اور کیسے آئی؟ یہ سوال تو سارے پوچھے جا سکتے ہیں, یہ تو پوچھیں گے اس وقت جب موقع دیا جائے گا. لیکن جب پوچھا گیا طلال صاحب کہ اگر آپ کے پاس صرف ایک گھر ہے, آپ کے پاس چھپانے کے لیے کچھ نہیں ہے, تو آپ واپس کیوں نہیں جاتے؟ انہوں نے پہلے جواب میں بھی انہوں نے کہا کہ پاکستان میں جوڈیشل مارشل لا ہے, دوسرے میں بھی انہوں نے پہلی چیز کہی کہ میں بیمار ہوں. آپ کو لگتا ہے کہ ایکچولی آپ بی بی سی ہارٹ ٹاک میں جا کے اس طرح اگر آپ لوگوں ان کو یہ بتائیں گے سر وہ ویسے تو میں بیمار ہوں لیکن آپ کے پاس انٹرویو دینے آ گیا ہوں, یہ مذاق تو ہے. آپ کہیں کہ ہم کورٹس کو
नहीं मानते या कोर्ट्स बायस्ड हैं पाकिस्तान, खुल के कहना। अगर फौज बायस्ड कह सकते हैं आप, तो कोर्ट्स के बारे में ही कहेंगे वो बायस्ड है। लेकिन आप यहां कहते हैं नहीं मैं यहां बीमार हूं जी, और साथ में नैब की कस्टडी में दर्जनों लोग मर गए, इस तरह का जब आप बात करेंगे, दैट शोज कॉन्फिडेंस नहीं है आपका अदालती निजाम के अंदर पाकिस्तान के। इज दैट करेक्ट कि आपका कोई कॉन्फिडेंस अदालती निजाम में नहीं है पाकिस्तान में? देखिए काशिफ साहब, इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि पाकिस्तान में पूरा इंसाफ नहीं होता, और पाकिस्तान में सियासतदानों के साथ और सिलेक्टिव सियासतदानों के साथ अगर आप ये कह दें कि यहां इंसाफ है तो भुट्टो फिर फांसी कातिल था भुट्टो, ठीक है ना जी। या मैं आपको बता दूं, यहां कोड़े जो हैं वो भी क्या कहते हैं अदालती हुक्मों के या मजिस्ट्रेटों के हुक्मों से मारे गए हैं, मार्शल लॉ से। सो यहां पर अगर देखिए ना, मैं यहां पर पिक एंड चूज किया जाता है, यहां पर अदालतों को किसी ना किसी तरह प्रेशराइज करके इस्तेमाल किया जाता है, कभी नाअहल करवाने के लिए, कभी 8 साल बाद 8 साल बाद नैली खत्म करने के लिए भी ना, जब वो भी तो है ना कि अपीलें खत्म भी तो होती हैं 8 साल में। मैं काशिफ साहब, मैं आपकी ये बात देखे ना, जब कोई कहता है कि भी मार्शल्लाह के जी आप साथ थे उसके, तो मैं तो उसकी सजा पाने को तैयार हूं, मगर मार्शल्लाह लगाने वाले को भी सजा दे दे। मैं तो सिर्फ ये मुतालबा करता हूं, अगर मैं कहीं गलत हूं, मैं कहीं चोर डाकू हूं, मेरे ही आप गर्दन उतार दें, लेकिन मेरे साथ मुशर्रफ को लटकाएं, मेरे साथ जिन्होंने पीसीओ का हुक्म अदालतों में हलफ उठाए हैं उनको सजा दे दें। मेरा तो इतना से करें ना बॉस, जहां मैं खराब हूं वो करें, बल्कि शुरू वहां से करें। जो कल्प्रिट इन चीफ है, वो जो कल्प्रिट इन चीफ है, शुरुआत तो वहीं से होनी चाहिए। मसला ये है कि हम वो साइड वालों को पकड़ लेते हैं, मेन जो कल्प्रिट्स हैं उनके पीछे पाकिस्तान अदालतें अभी तक नहीं गई हैं। बल्कि अभी तो मुशर्रफ साहब को तो उन्होंने देखें इश्तिहारी भी कर दिया था, रीसेंट हिस्ट्री है ये भी आपकी, ये भी कभी नहीं हुआ था, इश्तिहारी कर दिया गया परवेज मुशर्रफ साहब को। गुड स्टेप इन द राइट डायरेक्शन, बट अभी इससे मजीद आगे जाने की जरूरत है। एक ब्रेक लेते हैं, जरा आ जाते हैं पीडीएम के ऊपर। परेशानी है कोई, पीडीएम क्या करेगी आगे, मैं ये तलाल चौधरी साहब से ही पूछ लूंगा। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापसी पर दोबारा खुश आमदेद। एक और चीज जिस पर बड़ी बहस हुई थी, हुदैबिया पेपर मिल्स का केस। जब ये रेफरेंस दायर किया गया था पनामा का, और जब केस सुप्रीम कोर्ट में था, तो उसी वक्त ये फैसला हुआ और ये कहा गया कि हुदैबिया केस में रेफरेंस दोबारा दायर किया जाए। उसकी भी एक बड़ी लंबी स्टोरी है कि हाई कोर्ट में क्या हुआ, जजेस ने क्या किया, स्प्लिट डिसीजन पे क्या हुआ, और फिर नैब चेयरमैन उस वक्त कमर जमान चौधरी साहब, उनका रोल बड़ा मशकूक था। जो सुप्रीम कोर्ट में जब वो पेश हुए, तो उस वक्त उनसे जज साहब ने सवाल पूछा कि आज आपको मौका दिया जाए तो क्या आप ये रेफरेंस दायर करेंगे। उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कहा आज हमारे सामने नैब फौत हो गया है। ये सब रिमार्क्स दिए गए थे हुदैबिया के दौरान, जिसके बारे में एतजाज साहब का ये ख्याल था कि ओपन एंड शट केस है। अ लॉट ऑफ द जजेस ऑन द बेंच आल्सो सेड कि ये ओपन एंड शट केस है। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट में गया तो टाइम बार की वजह से इसको उस वक्त जो बेंच था और जो अदालत थी उसने टाइम बार कह के उसको खत्म कर दिया। एक और चीज जो इसहाक डार साहब के लिए, ज़ाहिर डार साहब ने एक इंटरव्यू दिया है बीबीसी की हार्ड टॉक को, उसमें उन्होंने कहा कि एक घर बच्चों का विला दुबई में है, एक घर इस्लामाबाद में। आई थिंक ये क्योंकि खबरें तो उनके अपने बेटों के इंटरव्यूज मौजूद हैं जिसमें 52 विलास का जिक्र है, तो अगर अपने सारे एसेट डिक्लेयर कर दें, अपने बच्चों के भी एसेट डिक्लेयर कर दें तो ज्यादा बेहतर होगा। क्योंकि जाहिर है अगर आप 52 विलास खरीदने की पोजीशन में 2000 या 2002, 4, 5 में थे, इसका मतलब इक्विटी या उसका आपके पास रिसोर्सेज तो होंगे दुबई में। सो अगर ये बेहतर होगा कि अब आपने इसका एक जवाब दिया है, आपने कहा कि मेरे पास एक प्रॉपर्टी है। एक बड़ा मशहूर पाकिस्तान में बयान था सियासी उस वक्त का, मरियम नवाज शरीफ साहबा ने कहा था मेरी पाकिस्तान से बाहर तो क्या पाकिस्तान के अंदर भी कोई प्रॉपर्टीज नहीं है, और उसके बाद क्या हुआ ये हम सब जानते हैं। तो बेहतर होगा कि तमाम तर अपना जो बिजनेसेस हैं और प्रॉपर्टीज हैं जो भी डिक्लेयर करते हैं अपने एसेट्स को, उनको दोबारा डिक्लेयर कर दें। क्योंकि अगर आप 52 विलास उस वक्त खरीद सकते हैं तो आई एम प्रीटी श्योर के किड्स आर रिच। ट्रांसपेरेंसी का तकाजा तो यही होगा कि सिर्फ सवाए इसके कि मेरे पास कुछ नहीं है, जो हम पाकिस्तान में सुनते आए हैं। जैसे कि एंकर ने भी ये सवाल में अपने कहा था कि मैंने जिस वर्ल्ड के करप्ट तरीन लीडर से सवाल पूछा, उसने कहा जी मैंने तो कोई करप्शन नहीं किया, मेरे तो सारा कुछ ट्रांसपेरेंट है। और यही बात डार साहब ने भी कही, हाँ जी मेरा भी सारा कुछ ट्रांसपेरेंट है। सो बेहतर होगा इस ट्रांसपेरेंसी को मजीद बेहतर करने के लिए आप बताएं कि बच्चे क्या बिजनेस करते हैं, किस वक्त क्या खरीदा या बेचा, ताकि वो इक्विटी सामने आ जाए, वो पैसे सामने आ जाए जो आपके पास हैं बाहर के मुल्कों में। फवाद साहब पीडीएम पे आ जाएं।
حکومت مشکل میں؟ دیکھیے جی، حکومت 10-15 ہزار کے جلسوں سے مشکل میں تو نہیں آتی، نہ ہی فرینکلی کوئی اس طرح کی بڑی کوئی پاپولر موومنٹ ہے جس سے آپ کہیں کہ حکومت کو کوئی پریشانی ہونی چاہیے. لیکن اس کے باوجود دو بڑے پرابلمز ضرور ہیں. ایک پرابلم تو یہ ہے کہ جو جلسے جلوس ہو رہے ہیں ان سے کرونا جو ہے وہ پھیل رہا ہے. پشاور میں آپ نے دیکھا جلسہ ہوا، اس کے بعد کرونا کی وہاں شرح بڑھ گئی. اس طرح سے سر اگر 300 لوگوں کا، کل اسد عمر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ گائیڈ لائنز ہیں، بٹ اگر گورنمنٹ کے وزیر 300 لوگوں کی گیدرنگ ہی صحیح، سوشل ڈسٹنسنگ کوئی ہے نہیں، فردوس عاشق اوان صاحبہ، جب یہ ہوگا تو آپ کیسے کہیں گے کہ کرونا پھیل رہا ہے؟ کیونکہ کرونا صرف پی ڈی ایم کے جلسوں میں نہیں پھیلتا، وہ جماعت اسلامی کے جلسے میں پھیلتا ہے. انفارمیشن منسٹر صاحب کہتے ہیں مجھے تو پتہ ہی نہیں جماعت اسلامی جلسہ کر رہی ہے. وہ تو اسی طرح پھیلے گا. سکھر میں بھی اگر آپ تصویریں کھنچوانے کے لیے ماسک اتروائیں گے، گورنمنٹ کو ایک سگنلنگ کرنی ہوتی ہے، ایک پوزیشننگ لینی ہوتی ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ جی میں تو گائیڈ لائنز کے مطابق، یو گیونگ اپوزیشن دس آرگیومنٹ کہ یار آپ اگر سکھر میں کر سکتے ہیں تو ہم بھی تو ملتان میں کر سکتے ہیں. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جماعت اسلامی کا جلسہ تو خیر کورٹ آرڈر کے اوپر ہوا تھا، گورنمنٹ نے تو اس کی اجازت نہیں دی تھی. لیکن مسئلہ یہی ہے کہ اس کا تعلق دیکھیں اجتماع سے ہے. اجتماع چاہے پی ٹی آئی کرے گی، چاہے پی ڈی ایم کرے گی، چاہے مذہبی اجتماع ہوگا، سماجی ہوگا، سیاسی ہوگا، کرونا جو ہے وہ تو پھیلے گا. اب اس وقت جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ جو اگر آپ جلسے نہیں کرنے دیں تو اس میں پرابلم آ جاتی ہے کہ جی دیکھیں بڑی غیر جمہوری حرکت ہو گئی ہے، جمہوریت خطرے میں آ جاتی ہے. اور اگر آپ کرنے دیں تو اس کے نتیجے میں ایک آپ کا سیدھا سیدھا خطرہ ہے کہ آپ کا نے بڑی زبردست طریقے سے پاکستان نے اور پرائم منسٹر صاحب کی اسٹریٹجیز بڑی زبردست رہی کمپلیٹ لاک ڈاؤن نہ کرنے کی، پوری دنیا میں اس کو سراہا گیا. پہلے مرحلے میں ہم بڑی کامیابی سے باہر نکلے. تو یہ نہ ہو کہ ہماری جو سارا جو کیتا کرایا وہ خوب میں نہ پڑ جائے جو ہم کہتے ہیں. سو ایک طرف وہ مسئلہ ہے. دوسری طرف مسئلہ ہے دیکھیں آن دا براڈ بڑی ہورائزن میں بھی میں سمجھتا ہوں جو آئین کا ایک ہمارا تقاضا ہے وہ تو یہی ہے کہ آپ آئیں گے، 5 سال کے لیے منتخب ہوں گے، 5 سال گورننس ہوگی اور آخر میں پھر جو ہے آپ الیکشن کریں اور اس میں سیاست ہونی چاہیے. لیکن اگر ہر وقت ہم جو ہے وہ طریقوں سے ہی نپٹنے میں لگے رہیں اور ہر وقت جلسے جلوسوں میں رکھے جائیں تو پھر ظاہر ہے کہ گورننس کے اوپر بھی ایشو آتا ہے، پھر اکانومی کے اوپر ایک انسٹیبلٹی بھی جو ہے وہ آتی ہے. سو یہ دو معاملات ہیں. اگر اس طرح کی چیزوں سے اکانومی اور انسٹیبلٹی آتی ہے، وہ ہارڈ ٹاک کا جو اینکر ہے وہ بھی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی بات کر رہا تھا، تو عمران خان صاحب نے 126 دن کا دھرنا بھی دیا، پینما کے بعد لاک ڈاؤن کی کالیں بھی ہوئیں، ہر چیز سٹینڈ سٹل پر لائی گئی. یہ سب یا تو کہیں کہ یہ ہم نے بھی غلط کیا. اگر پیناما کے بعد پاکستان میں تحریک نہیں کھڑی ہوتی تو اس کا مطلب یہ تھا کہ پاکستان کی قوم اور پاکستان کی پارٹیز جو ہیں وہ امورل ہیں. کیونکہ جس قسم کی چوری، جس قسم کا ڈاکہ پیناما پیپرز میں سامنے آیا اور اب جو اس طرح سے آج آپ نے اسحاق ڈار کا دیکھا ہے، اگر اس کے اوپر تحریک نہیں چلتی تو اس کا مطلب یہ تھا کہ ہم ایک جمہوری ملک نہیں ہیں. ہم ایک تو آپ یہ کہہ رہے ہیں دھرنا غلط تھا، پینما کے بعد والا ٹھیک تھا کام؟ وہ بھی دھرنا بھی کیوں تھا؟ دھرنا یہ تھا کہ 4 حلقے کہا گیا تھا کھولیں. جب پی ایم ایل این نے کہا کہ الیکشن میں آئے تو پہلے دن وہ کمیٹی بنی تھی جس کے لیے 4 سال فواد صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں موریلٹی، مطلب اچھی بات ہے، اخلاقی جواز ہونا، قومیں اخلاقی طور پر زندہ ہونی چاہیے. تو پھر یہ بھی کہہ دینا کہ ہم اگر کریں تو انسٹیبلٹی نہیں آتی، سیاسی پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو بزنس کے لیے بہت بری ہے، اور اگر وہ کریں نا پی ڈی ایم والے تو پھر پولیٹیکل انسٹیبلٹی آتی ہے جو ملک کے لیے بہت بری ہے. پھر یہ تو آرگومنٹ بھی دو، یا کوئی ایک سائیڈ آف آرگومنٹ پکڑیں گے نا آپ، دونوں سائیڈ آف آرگومنٹ تو نہیں پکڑ سکتے. ایک سائیڈ کا ہو نہیں نہ سکتا کیونکہ ہم کوئی دماغی طور کے اوپر معذور لوگ تو نہیں ہے نا کہ جج نہ کر سکے کہ کون سی تحریک جو تھی وہ مورل تھی اور کون سی تحریک جو ہے وہ امورل ہے، یا اس کا کوئی مورل آرگومنٹ نہیں ہے. مثلا یہ کیا مورل آرگومنٹ ہے کہ اسحاق ڈار جو ہے وہ 3 سال باہر بیٹھے ہیں اور مطالبہ یہ ہو کہ ان کے خلاف کیس واپس لے لیں، نواز شریف اور ان کے بچے پاکستان سے اربوں روپیہ اٹھا کے باہر لے جائیں اور آرگومنٹ یہ ہو کہ جی یہ 8 کیس آپ ختم کریں. آرگومنٹ اصل میں تو صرف بات اس وقت وہ تو اب یہ ایک اور آرگومنٹ ہے نا، آئی ایگری ود یو کہ سب کو آ کے رول آف لا، قانون کا سامنا کرنا چاہیے. وین یو ٹاک اباؤٹ پولیٹیکل انسٹیبلٹی، وہ جو ہارڈ ٹاک والا سوال وہ پوچھ رہے تھے، وہ سوال تو ہر ایک سے بنتا ہے کہ اگر ڈار صاحب اور پی ڈی ایم غلط کر رہی ہے تو پھر غلط تو پچھلے 5 سال میں بھی ہوا. میں اس کے اوپر واپس آتا ہوں آپ کے پاس، ذرا میں طلال صاحب سے پوچھوں. طلال صاحب، وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی آرگومنٹ، آئی ایگری ود دیٹ پولیٹیکل انسٹیبلٹی آرگومنٹ، لیکن ہماری پاکستان کی ایک گراؤنڈ ریالٹی ہے، اس سے ہم صرف نظر نہیں کر سکتے.
पीडीएम का अगला लाएमल क्या है, हुकूमत कैसे गिराएंगे? मुझे वो फॉर्मूला बताएंगे जिससे आपको लगता है कि जनवरी तक हुकूमत गिर जाएगी। देखिए काशिफ साहब, सबसे देखिए, एक तो पब्लिक प्रेशर अगर फील हुकूमत को नहीं हो रहा तो फिर आपको ये इतना, ये जो आपने मुल्तान में देखा या उससे पहले देखा, और अभी आप लाहौर के जलसे में देखेंगे कि जिस तरह का इनका रिस्पांस और वो चीजें हैं, और इन्हें लगता नहीं है कि इनकी हुकूमत हिल रही है, तो ये फिर इस तरह का रिस्पांस ना होता और इस तरह ये इनमें खलबली ना मची होती। देखिए ऑप्शंस कई मौजूद हैं। मैंने आपको कहा तलाल साहब, एक तो माफी कोई चाहता हूं, एक सवाल illegal पूछ लूं आपसे, option अगर नहीं। माइंड ना करें तो। जी हुक्म करें। आप 11 पार्टी जी, हैं। सर। मैं आपको धरने के दौरान इमरान खान के जलसे कासिम बाग में, मीनारे पाकिस्तान पर, कराची, गुजरांवाला, प्रॉब्ली अगर आपसे बड़े ना हुए तो आप जितने साइज के तो जलसे उसने भी किए थे, हुकूमत नहीं गिरी थी। ये आपको क्यों लग रहा है कि आप अगर बड़ा जलसा करेंगे हुकूमत गिर जाएगी, जबकि वो विद सपोर्ट ऑफ एस्टैब्लिशमेंट, जैसे आप कहते रहे हैं कि 2014 का धरना एस्टैब्लिशमेंट की हिमायत से हुकूमत गिराने के लिए आया था, वो तमाम तर बड़े जलसे करके एस्टैब्लिशमेंट पीछे खड़ी है, फिर भी हुकूमत नहीं गिरा सकी। आपने हुकूमत कैसे हिला दी है? देखिए बहुत फर्क है ना जी। पंजाब में हमारी 2/3 अक्सरियत थी, वफाक में हम कंफर्टेबल मेजॉरिटी के साथ थे। पाकिस्तान की बड़ी पार्टियां, पीपल्स पार्टी, जेयूआईएफ समेत उस वक्त भी 11-12 पार्टियां जो कि वो हमारे साथ थी। इस वक्त देखिए ना, मामला ये एक हुकूमत एक वोट से खड़ी है, एक 4 से खड़ी है। सो कोई ऐसी तब्दीली जो हाउस के अंदर से निकलकर इलेक्शन की तरफ चली जाए, या पब्लिक प्रेशर की वजह से इमरान खान अपने मुंह से कह चुके हैं कि मैं हुकूमत तोड़ दूंगा, मैं इलेक्शन करवा दूंगा। उनको यह कहने की जरूरत क्यों फील हुई थी? क्योंकि उन्हें लग रहा था कि ऐसा कुछ हो सकता है, कि और ये इतना प्रेशर आप डाल चुके हैं कि हुकूमत गिर जाएगी। फवाद साहब 30 सेकंड में बताएं क्या ये, क्योंकि मैं ऑनेस्टली जलसों का प्रेशर तो इमरान खान साहब का भी था, नहीं हुकूमत गिरी, आपको लगता है कि प्रेशर कोई है? क्योंकि ऑनेस्टली एवरीबडी प्रॉब्ली, मैं तो ये सोच रहा हूं कि मुझे इतना प्रेशर नजर नहीं आ रहा कि हुकूमत इससे मुश्किल में होगी। नहीं जी, कोई प्रेशर वगैरह कोई नहीं है, ना ही कोई इसकी कोई इतनी ज्यादा इस वक्त जो है वो इसके ऊपर कोई डिस्कशन है, ना ही कोई इतना हुकूमत का कोई प्रॉब्लम जो है ये इसको कोई इतना दिया हुआ है। मैं ये समझता हूँ, देखिए अपोजिशन में मैं आपको सही नॉट एज अ कि बायस, मैं इंडिपेंडेंटली मैं समझता हूँ कि जब तक किसी तहरीक का मॉरल एंगल ना हो, उसकी मोरालिटी ना हो, वो तहरीकें नहीं चल सकती, और इसीलिए ये तहरीक बुरी तरह नाकाम हो रही है। मदरसे के मैं ब्रेक से वापस आके देखता हूं कि क्या इनका मॉरल एंगल क्या है, इखलाकी एंगल क्या है इसका पीडीएम की तहरीक का। तलाल चौधरी साहब से पूछेंगे, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। इखलाकी जवाज होना चाहिए, फवाद साहब ने कहा था। जी तलाल चौधरी साहब, आपका ये तहरीक चलाने का इखलाकी जवाज क्या है? मैं तो सुन के फवाद साहब से हैरान हो रहा हूं। मेरा मतलब है कि इनका कुत्ता टॉमी और हमारा कुत्ता, मेरा मतलब कमाल करते हैं। यानी आप सिविल नाफरमानी करते रहे हैं, धरने करते रहे हैं, शहर बंद करवाते रहे हैं जबरदस्ती। आपने कौन सी ऐसी चीज है जो छोड़ी है? सुप्रीम कोर्ट पर शलवारें लटकाने से लेके पीटीवी के कब्जे तक, अगर ये तमाम चीजें अखलाकियात में आती हैं तो हमने तो इखलाक को अभी छुआ ही नहीं। हमारा तो इखलाक अभी हमने तो अभी एक किसी को डंडा नहीं मारा, ओ भाई हमने तो गमला नहीं तोड़ा। सो हमारे और आपके फवाद साहब एक सेकंड, आपकी आवाज नहीं बहुत आएगी, फर्क आपकी है। आवाज नहीं आएगी। स्काइप पे जरा तलाल चौधरी साहब को खत्म कर लेने दे। जी तलाल साहब। जी देखिए, चौधरी साहब के अखलाकियात का म्यार बहुत बुलंद है, सिविल नाफरमानी से लेके सुप्रीम कोर्ट, पार्लियामेंट और उसके बाद पीटीवी। हम अभी उस अखलाकियात तक नहीं पहुंचे। हम आइन के दायरे में रहेंगे और इससे बड़ा कोई अखलाकी हमारे पास जवाज नहीं कि आपका मैंडेट भी जाली है और उसके बाद आप नालायक और नाअहल भी हैं। अगर हम बुजदार को भी हमने क्या कहते हैं कबूल करना है, तो फिर मेरा ख्याल है फिर हम अवाम से इंसाफ नहीं कर रहे। चीनी आटे की चोरी से लेकर कौन सा ऐसा काम है जो आपने आज तक नहीं किया और हमारे पास इखलाकी जवाज नहीं है? जी फवाद साहब। देखिए, पहली बात तो यह है कि ये थोड़ा सा हिस्ट्री भूल जाते हैं तलाल चौधरी साहब। जो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमले का एक ही पार्टी को एजाज हासिल है और वो तलाल चौधरी साहब की पार्टी है। उसी तरीके से जब बेंच बैठा हुआ था तो आपने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला कर दिया। इसी तरह से तहरीके निजात में आज भी उठा के आप देखिए कि पार्लियामेंट के ऊपर हमला किसने किया था,
اور کس طرح سے جو ہے وہ یہ سارے پھلانگ کے دیواریں جو ہے وہ اندر گئے تھے. لیکن بہرحال وہ ایک رہتا بات ہے. اب فیوچر میں دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ آنا تو بات چیت کی طرف ہی ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ پہلے آ جانا چاہیے, لیکن اگر اپوزیشن کو شوق ہے تو مارچ تک چلے زور لگا لیں اپنا, اور مارچ کے الیکشن ہو جاتے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ بہترین طریقہ یہ ہے کہ جو سینٹ کے الیکشنز کے اوپر ہم نے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بل موو کیا ہے کہ آئیے اس کی ووٹ کو اوپن کرتے ہیں, یہاں سے آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں, ہمارے ساتھ بات چیت کریں. لیکن اگر آپ اپنا زور لگانا چاہتے ہیں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ پورے پاکستان کے اندر آپ نے چکر اور انرجیاں اپنی ضائع کرنی ہے, تو پھر شوق سے کر لیں, پھر مارچ کے بعد بیٹھ جائیں گے, کوئی پرابلم نہیں. طلال صاحب 20 seconds to you sir. کاشف صاحب ہم نے زور لگانا ہے جی. اسی ایک دفعہ دیکھنا کہ ہوندا کی ہے, اسی زور بھی لاؤنا تے پورا زور لاؤنا جی میں تب دساں, اور اسی اخلاقیات ہم آ کے بتائیں گے اسلام آباد کے اخلاقیات اور سیاسیات وہ جو ہوتی کیا ہے, بالکل آخری حد تک جائیں گے, اپنے ذہن سے نکال دیں اور اس ذہن سے نہ بیٹھیں کہ ہم بات کریں گے. فواد صاحب 10 seconds. ٹھیک ہے, وہ طلال چوہے صاحب تو چونکہ اس وقت اسمبلی میں نہیں ہے, اس کا حصہ نہیں ہے, ان کی سوچ اور ہے. اسمبلی کے اندر جو لوگ ہیں سر میں 5 سال نااہل ہے, میں 2.5 سال بعد اگر ضمنی ہو جائے تو میں آ بھی نہیں سکتا, اگر مڈ ٹرم بھی ہو جائے میں 5-7 سال بعد ہی آنا, میری چھڈو, اسی تانوں نہیں رہن دینا. میں تم دسا فواد صاحب تسی بے شک اہل بھی ہو, تانوں کٹ کے باہر کرنا. فواد صاحب اسمبلی کے اندر جو لوگ ہیں نا ان کی پوزیشن یہ نہیں ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ اگر پی ایم ایل این اور یہ ہماری تو خیر ابھی تک ہم نے اس طرح کی پالیٹکس کی نہیں ہے, ادروائز تو یہ پی ایم ایل این میں تو طلال چودھری صاحب وغیرہ ہی رہ جانے ہیں, باقی سارے لوگ جو ہیں. سر مجھے پروگرام فواد صاحب کلوز کرنا ہے. ایک چیز میں تھوڑی سی کرنا بھی ایک اور بھی چاہتا تھا. جو لوگ مرنے کا کہا کہ نیب کی کسٹڈی میں مر جاتے ہیں, ان میں 12 لوگ مرے ہیں, لیکن بہت سے لوگ ایسے تھے جو 2018 کے الیکشن سے پہلے سے یعنی مسلم لیگ نون کے دور حکومت سے نیب کی کسٹڈی میں تھے, بہت سے جو جیل میں گئے. موروثی سیاست پر بھی بات کرنا چاہتا تھا, لیکن آج شاید وہ وقت نہیں ہے. کل پرابلی اس کے اوپر بات بھی کریں گے کہ کیوں موروثی سیاست ٹھیک ہے نہیں ٹھیک, کس کا پرابلم کیا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.